बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान वसी शाह और आप देख रहे हैं सियासी थिएटर। नाज़रीन ग्रामी, हमारा सेगमेंट है घर, गलियां और दरवाजे। और आप जानते हैं कि इसमें जो तारीख़ी इमारत हैं उन पर हम बात करते हैं पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ तारीख़ी इमारत पाई जाती है, मगर ख़ास तौर पे हमारे पेश नज़र पाकिस्तान में बनने वाली वो तारीख़ी इमारत हैं जो सदियों पुरानी तारीख़ी इमारत हैं, जो आज भी सलामत हैं। उनमें से बहुत सारी इमारत ऐसी हैं जो यूनेस्को के हेरिटेज लिस्ट में भी शामिल हैं, जिससे अंदाज़ा होता है कि ये ख़ित्ता कितना तहज़ीब याफ्ता था और ये ख़ित्ता कितना कदीम था। तहज़ीब इस खित्ते का खासा रही है। हमारे साथ इस प्रोग्राम में होते हैं शायर, तारीख़दान और माहिर फ़न तामीर मोहतरम गाफिर शहजाद साहब। वेलकम टू द शो गाफिर भाई। शुक्रिया इनाम। और नाज़रीन, जब हम इमारत को डिस्कस करते हैं तो उस ज़माने के जो सियासी और समाजी हालात थे उनको भी हम डिस्कस करते हैं। किन वजूहात पर वो इमारत बनाई गई उसको भी डिस्कस करते हैं। उससे मुंसलिक जो तारीख़ी हक़ाइक़ पर मबनी कहानियाँ होती हैं वो भी हम आपके साथ डिस्कस करते हैं। आज जिस तारीख़ी इमारत का हम तस्करा करेंगे वहाँ इमारत भी कायम थी, मगर बुनियादी तौर पर वो एक बाग था। 17वीं सदी के वस्त में, यानी कि अब से तकरीबन पौने 400 बरस पहले 17वीं सदी के वस्त में तामीर किया जाने वाला ये बाग दुनिया के उन पहले बागात में शुमार होता है जिसके गिर्द चार दीवारी हुआ करती थी। इस खित्ते का सबसे बड़ा वॉल्ड गार्डन था ये, जिसको दुनिया शालामार बाग के नाम से जानती है। और अक्टूबर 1642 में शालामार बाग मुकम्मल होता है जी। तो तकरीबन 1 साल लगा इसकी तामीर में। जी हाँ, जैसा आपने बताया तकरीबन 1 साल 5 माह और 4 दिन लगे। ठीक है, मगर इसकी तामीर का सिलसिला तो 1638 में शुरू हो गया था। यानी कि बुनियादी तामीर जब शुरू हुई है उससे 3 बरस से पहले इसका आगाज हो गया था। तकरीबन 3 बरस पहले। वो क्या मामला था? क्योंकि यहाँ लाहौर में पानी लिए कश्मीर से 100 मील लंबी एक नहर खोद के लानी थी और उसकी वजह से काफ़ी टाइम लग गया। और तकरीबन 2 लाख रुपए खर्च करके अली मर्दान ने कश्मीर से वो नहर यहाँ लाहौर तक लेके आया, जिसको शाह नहर का नाम दिया गया। जेदे आजकल मज्जा ना आ रही ने। नहीं चौबदार, बात यह है कि वो नहर जो है वो इब्तलाए ज़माना की नजर हो गई। अब उसके आसार भी नहीं मिलते हैं, मगर तारीख की किताबों में बड़ा वाज़ेह है कि पहले, जैसा कि गाफिर साहब ने रोशनी डाली, कि पहले कश्मीर से पानी लाने के लिए नहर निकाली गई, फिर बाग की तामीर का आगाज हुआ। और यहाँ आप देखिए कि उस जमाने में भी कश्मीर की पानी के हवाले से क्या सिग्निफिकेंस थी। ये पाकिस्तानियों को गौर करना चाहिए कि जब कायद कहते हैं, मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह ने जब ये फरमाया कि कश्मीर पाकिस्तान की शहरग है, तो क्यों है? इसलिए कि कश्मीर का मतलब हमारे खेतों की सैराबी भी है। तो कश्मीर के साथ, कश्मीरियों के साथ यकीनन हमारी एक जज्बाती वाबस्तगी भी है। मगर तो शाहजहां ने अली मर्दान से ये कहा कि मुख्तलिफ सतहों पर मुश्तमिल एक ऐसा बाग बनाया जाए जिस तरह से श्रीनगर में शालामार बाग पहले से बना हुआ है। ए सुनी जे चर्चिल दे इलेक्ट्रिशियन दी गल, ओए खतियो और श्रीनगर च पहले मैं बनवाया, उस तो बाद लाहौर च बनया है। एहो मैं तेन समझा रहा था। शहनशाह जहांगीर बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं। एक दफा गलत कहकर तो देखे, जे मैं सिर न कलम करवावा, मैं अकबर दा पुत्र नहीं। यार उन्हें बात करने दे शहनशाह। बोलो गाफिल। गाफिल नहीं, गाफिर। वही तो वाला। श्रीनगर का ये शालामार बाग 1619 में बनाया गया, जबकि लाहौर का शालामार बाग 1641 में तामीर होता है। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि शाहजहां ने बिल्कुल उसी तरज पर शालामार बाग लाहौर में बनवाया। उसके फवारों की तादाद भी 410 रखी और बिल्कुल उसी तरह का नेचुरल लैंडस्केप शालामार बाग में भी रखा। लेकिन लाहौर वाले का साइज बहुत बड़ा है उसकी निस्बत। जी, आप दुरुस्त कह रहे हैं, क्योंकि श्रीनगर का शालामार बाग 31 एकड़ पर मुश्तमिल है, ठीक है, जबकि लाहौर का शालामार बाग 42 एकड़ पर मुश्तमिल है। और चूंकि वहां पर तो नेचुरल लैंडस्केप मौजूद था और पहाड़ी इलाका था, मुख्तलिफ सतहों की जरूरत नहीं थी, तो यहां पर अली मर्दान ने शाहजहां के हुक्म की तामील में मसनूई तौर पर मुख्तलिफ लेवल्स यहां पे बनाए और फिर ऐसी जमीन की तलाश की कि जहां पर वो तमाम फलदार और फूलदार पौधे उग सकें जो श्रीनगर में शालामार बाग में उगाए गए। गाफिल शहजाद बिल्कुल सही कह रहे हैं कि हमने पूरी दुनिया से तरह तरह के फलदार दरख्त और मेवा जात मंगवा कर शालीमार बाग में अपनी नूरजहां के लिए लगवाए। अगो ऐसी अंतरी दिए, इन्हें उन्हें फलों की रेडी शालीमार बाग के बाहर ला ली। मगर आजकल अवाम वहां पर आते हैं
اور سنیا کہ گیم کر کے نکل گئے. ممتاز محل. بولو نقشہ نویس. شاہ جہان بالکل ٹھیک کہتا ہے. وہ جب بھی لاہور سے گزرتا اس کے یہاں رہنے کے لیے کوئی مناسب جگہ نہیں تھی. اپنے عارضی قیام کے لیے اس نے شہر سے باہر شالامار باغ تعمیر کیا. ہاں یہ کسی محبوبہ کے لیے نہیں بنوایا تھا. ایک گل بالکل انہیں ٹھیک کی تھی. پاکستان دی پہلی فلاپ فلم لکھن والے. ہمیں حیرت ہو رہی ہے شاہ جہاں کہ ہمارے بعد آپ کے پاس قلعہ لاہور میں رہنے کے لیے کوئی جگہ نہیں تھی. آپ کو قیام کے لیے شالامار باغ بنوانا پڑا. اچھا یہ بھی ایک بہت بڑی تاریخی حقیقت ہے. اے تو گل بالکل ٹھیک کی تھی. حرم چ چوری چوری وڑ کے اپنی ساری کنیزاں نو سنا کے داد لین والے. جب آپ شالامار باغ میں داخل ہوتے ہیں سجے پاسے 8-10 شہر بہ کے چگلیاں کرن ڈیا تے کھبے پاسے ایک پاپڑا والا بیٹھا ہوندا شاعراں نوں کہندا میرے پچھلے پیسے دیو. یہ ٹھیک بات کر رہے ہیں لیکن یہ شالامار باغ کا وہ جنوبی سائیڈ کا دروازہ ہے جو انگریزی عہد میں بنایا گیا تھا جبکہ اس کا اصل دروازہ شمالی جانب ہے جو سب سے زیریں سطح کا لیول ہے اس کا اور اس کو حیات بخش کے نام سے جانا جاتا ہے. یہ وہی باغ کا حصہ ہے جہاں پر میلہ چراغاں بھی ہوتا تھا اور جہاں مختلف موقعوں پر عوام کو بھی داخل ہونے کی اجازت ہوتی تھی. اور ایوب صاحب کے ہی دور میں میلہ چراغاں پر بھی پابندی لگی اور میلہ چراغاں جو تھا وہ آغاز ہوا کرتا تھا بسنت کا. وہیں سے بسنت کا آغاز ہوا کرتا. ہاں جی کئی باری میں ممتاز محل نوں نال لے کے گڈیاں لٹیاں نے اوتھے. یہ جڑی گل کردی ہو انہیں تو پیو دا خزانہ لٹ کے تاج محل بنا دتا سی. علی مردان خان عالم پناہ اسی ویلے میں تیرے ہاتھ کٹائے ہوندے تے اج انج نہیں کر کے مہینے دین جو نہ ہوندا. اس حصے پر 153 فوارے لگے ہوئے ہیں اور یہ وہ حصہ ہے جو 1883 میں انگریزی عہد میں پھلدار پودوں کے لگانے کے لیے لیز پر دے دیا گیا. یہاں آموں کے باغات لگائے گئے. اے امب چوپن دا شوق مینوں ابا جی کولوں پیا سی. جی دادے دے حصے دے بھی چوپ جاندا سی. باغ کا درمیانی حصہ 13 سے 15 فٹ اونچا ہے اور اس کا نام فیض بخش ہے. واہ. یہ حصہ بادشاہ کے لیے مختص تھا. یہاں 152 فوارے لگے ہوئے ہیں اور عام رعایا کی رسائی یہاں تک نہیں تھی. جی ہاں یہاں پر تالاب ہے. ساون بہادو ہے جو بنیادی طور پر 2 برآمدے ہیں اور ان کو اس لیے ساون بہادو کہا جاتا ہے کہ بالکل اس کے قریب ہی چینی خانہ ہے. چینی خانہ میں بے شمار طاقچے ہیں جہاں دن کے وقت پھول رکھے جاتے تھے اور رات کو چراغ جلائے جاتے تھے. اور یہاں 7 آبشاریں ہیں. ان آبشاروں کی وجہ سے ہی بنیادی طور پر جو ہیومیڈیٹی پیدا ہوتی تھی اس وجہ سے یہاں تعمیر کیے جانے والے برآمدوں کو ساون بہادو کا نام دیا گیا. اور اسی حصے میں بادشاہ کے لیے ماربل کا وہ خوبصورت تخت ہے جسے سرداروں نے بیچنے کے لیے اٹھایا تو وہ ٹوٹ گیا. جی ہاں. اور سکھ دور میں آپ دیکھیے کہ اس کے ساتھ بڑی شالامار باغ کے ساتھ ایک طرح سے زیادتی بھی ہوئی کہ یہاں کا ماربل نکال کر اور پھر رنجیت سنگھ کے محل میں لگا دیا گیا. جی بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں شاہ جی. اور باغ کا جو تیسرا اور آخری حصہ ہے اسے فرا بخش کے نام سے کہا جاتا ہے. کہتے ہیں کہ یہ بھی بادشاہ کا حرم تھا اور یہاں پر شاہی خاندان سے تعلق رکھنے والی خواتین کے رہنے کے لیے عمارت بنائی گئی جسے خوابگاہ کہا گیا. شاہ جہاں تو کنا بے وفا ہے ویسے. لوکاں نو مخان لئی تو میرے لیے تاج محل بنایا تے اودوں تے تو میرا ہاتھ پھڑ کے کہنا سا کہ میں تیرے نال ہی دفن ہونا چاہنا اس تاج محل دے وچ تے پھر شالامار باغ دے وچ حرم تے خوابگاہ کدے لئی بنائی سی؟ خوابگاہ اور حرم پیو تے گیا پیو تے گیا. I hate you شاہ جہاں. ممتاز محل اوے اس دور چ آ کے انگریزی بھی سیکھ گئی ہیں. مینوں نہیں پتا. دس تو کدے لئی خوابگاہ بنائی سی؟ ممتاز محل خوابگاہ